पाकिस्तान टूट गया। अचानक टूटा नहीं, इसके बीज बोए गए फेडरल कोर्ट में। जस्टिस मोहम्मद मुनीर ने इसका बीज बोया। जस्टिस मोहम्मद मुनीर पाकिस्तानी तारीख का विलन। आखिर जस्टिस मुनीर का कसूर क्या था? नाज़रीन, हमने नुक्ता पर पेश की गई 2 बंद फाइलों को खोलने की कोशिश की और आपको बताया कि इन बंद फाइलों पर क्यों आखिर कोई फैसला नहीं किया गया और कौन था जो इन फाइलों को हमेशा बंद रखना चाहता था। पाकिस्तान की तीसरी बंद फाइल भी एक ऐसी साजिश और ऐसे नापसंदीदा किरदार के बारे में है जिसने न सिर्फ पाकिस्तानी तारीख को तबाह किया बल्कि इस किरदार के किए गए फैसले आज भी मुल्की तारीख में स्याह बाब के तौर पर जाने जाते हैं। पाकिस्तान की अदालती तारीख पर यह वो वाहिद बदनुमा दाग है जिसे आज भी अदालतें इसे अपने नाम के साथ जोड़ने से कतराती हैं। इस किरदार को तारीख नजरिया ज़रूरत का खालिक और जस्टिस मोहम्मद मुनीर के नाम से जानती है। नुक्ता के नाज़रीन, आप इस किरदार के बारे में जितना भी जानते हो, आज हम आपको जस्टिस मुनीर के वो तारीखी जुर्म बताएंगे जो आपने कभी नहीं सुने होंगे। आखिर जस्टिस मुनीर का कसूर क्या था और उन्होंने ऐसे कौन से काम किए थे जिससे तारीख उन्हें नजरिया ज़रूरत के खालिक और नापसंदीदा किरदार के नाम से जानती है। इनके किए गए कारनामों की ही वजह से आज पाकिस्तान इन हालात का शिकार है। ये कारनामे आखिर क्या थे और इनके कारनामों की वजह से पाकिस्तान को क्या नुकसान उठाना पड़ा, सब जानते हैं आज की इस वीडियो में, जिसका नाम है पाकिस्तान की तारीख की तीसरी बंद फाइल, जस्टिस मोहम्मद मुनीर, पाकिस्तानी तारीख का विलन। ये 1954 की बात है जब मुल्क में लियाकत अली खान की शहादत के बाद ख्वाजा नाज़िमुद्दीन मुल्क के वज़ीर आज़म मुंतखब हो चुके हैं, जिन्हें मशरक़ी पाकिस्तान की क़यादत की भरपूर हिमायत हासिल है। एक बुजुर्ग और कमज़ोर सेहत के हामिल गवर्नर जनरल का इंतखाब हो चुका है जिनका नाम है ग़ुलाम मोहम्मद। गवर्नर जनरल जिस्मानी एतबार से बीमार ज़रूर हैं मगर इख्तियारात मनवाने की भरपूर ताकत रखते हैं। ये वो गवर्नर जनरल हैं जिन्हें इस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट के आलाकार के तौर पर मुंतखब किया गया था। ये कहना बेजा ना होगा कि इस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट मेजर जनरल सिकंदर मिर्ज़ा और आर्मी चीफ अयूब खान थे। इसी दौर में उन्हें मेजर जनरल सिकंदर मिर्ज़ा और अयूब खान की ईमा पर मुंतखब किया गया था। कुदरतुल्लाह शहाब कहते हैं कि गवर्नर जनरल इस दौर में वो किरदार थे जो अपनी मर्जी ना होने पर गालम गलोच की बौछार कर देते थे। मशरकी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान के दरमियान मामलात आइडियल तो नहीं थे, अलबत्ता एहसन अंदाज में चल रहे थे। क़यादत के दरमियान थोड़े बहुत इख्तलाफात मौजूद थे मगर क़यादत हुकूमती मशीनरी चलाने में मसरूफ थी। इसी साल मार्च 1954 में इंतखाबात का इनकाद हुआ। इलेक्शन में मशरकी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान के लोग पुरजोश थे मगर एक बात जो मुस्लिम लीग की क़यादत को परेशान कर रही है वो है मुस्लिम लीग की मकबूलियत में कमी और पार्टी के अंदरूनी इख्तलाफात। मुस्लिम लीग के कायदीन आपस में इख्तलाफात का शिकार हैं, जिसके बाद मशरकी पाकिस्तान की क़यादत कन्फ्यूजन का शिकार है कि मुस्लिम लीग के प्लेटफॉर्म से मैदान में उतरे या किसी और के। मशरकी पाकिस्तान जो कि इस वक्त बांग्लादेश है और मगरबी पाकिस्तान के रहनुमा जब अपने इख्तलाफात को हल न कर सके तो मशरकी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान के रहनुमा अपनी अपनी मर्जी के मुताबिक सियासी मैदान में उतरे। मशरकी पाकिस्तान की क़यादत ने फैसला किया कि वो अब मुस्लिम लीग के प्लेटफॉर्म से मैदान में नहीं उतरेंगे और मगरबी पाकिस्तान ने भी उनको उनकी मर्जी के मुताबिक फैसला करने दिया। मशरकी पाकिस्तान के नामवर सियासी रहनुमा हुसैन शहीद सोहरवर्दी, मौलवी फजल हक, मौलाना भाषानी और मौलाना अतहर ने ये फैसला किया कि एक सियासी इत्तेहाद कायम किया जाए जो मुस्लिम लीग का भरपूर मुकाबला करेगा। यूं दिसंबर 1953 में पाकिस्तान की सियासी तारीख का पहला सियासी इत्तेहाद कायम किया गया जिसका नाम जगतू फ्रंट रखा गया। इस इत्तेहाद में 4 सियासी जमातें अवामी लीग,
श्रमिक कृषक पार्टी, गणतंत्री दिल और निज़ाम इस्लाम पार्टी शामिल हुई। मुस्लिम लीग इस जगतू फ्रंट से ज्यादा परेशान नहीं हुई। मुस्लिम लीग के कायदीन समझ रहे थे कि दाएं बाजू की जमात होने के बायस वो इलेक्शन में नुमाया कामयाबी हासिल कर लेगी, मगर जगतू फ्रंट के मंशूर ने इसे मुल्क भर में मकबूल कर दिया। मुल्क के हर चप्पे में इसके चर्चे होने लगे। इसका मंशूर इस कदर मकबूल हो गया कि मुस्लिम लीग की बका खतरे में पड़ने लग गई। आखिरकार इलेक्शन का दिन आया। मुल्क भर में इस इलेक्शन में भरपूर हिस्सा लिया गया। मुस्लिम लीग अभी भी समझ रही थी कि वो माजी की तरह कामयाब ही होगी, मगर इलेक्शन के नताइज ने मुल्क भर से सब कुछ बदल कर रख दिया। बड़े बड़े बुर्ज उलट गए। बड़े सियासी कायदीन को बड़े मार्जिन से शिकस्त का सामना करना पड़ा। जगतू फ्रंट ने 309 में से 223 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल की, जबकि मुस्लिम लीग के हिस्से में सिर्फ 9 सीटें आईं। हैरत अंगेज तौर पर माजी में कामयाब होने वाली जमात मुस्लिम लीग पार्लिमानी पार्टी का दर्जा हासिल करने में भी नाकाम हो गई थी, क्योंकि पार्लिमानी पार्टी का दर्जा हासिल करने के लिए सियासी जमात को कम से कम 10 नशिस्तें हासिल करना लाजिम था। मुस्लिम लीग ने एक आज़ाद रुकन फजल कादिर चौधरी की हिमायत हासिल की और पार्लिमानी पार्टी का दर्जा पाने में कामयाब हुई। मशरकी पाकिस्तान में खुशी के शादियाने बज रहे थे, मगर मगरबी पाकिस्तान में इस कामयाबी पर कोई ख़ास खुशी नहीं थी। जगतू फ्रंट तो इस कामयाबी को इस तरह मना रहा था कि आइन साज असम्बली में अब इसकी भरपूर अक्सरियत होगी और वो मुल्की मुफाद में बेहतर कानून साजी करेगी, मगर कौन जानता था कि समुंदर के उस पार मगरबी पाकिस्तान के इक़्तिदार के हवस के पुजारी किसी और ही साजिश में मसरूफ़ थे। मगरबी पाकिस्तान के मुस्लिम लीगी इस बात पर अफसोस कर रहे थे कि अब इन इंतखाबात के नतीजे में मुस्लिम लीग मरकज़ी आइन साज असम्बली में गैर नुमाइंदा हो जाएगी। वो ये सोच रहे थे कि अब आखिर ऐसा क्या किया जाए कि वो दोबारा असम्बली में अक्सरियत हासिल कर सकें। यूं मुल्क में पहली बार नए इंतखाबात का मुतालिबा सामने लाया गया, मगर साथ ही साथ इलेक्शन के नतीजे में असम्बली का क़याम भी अमल में आ गया। अब जगतू फ्रंट अक्सरियती इत्तेहाद के साथ असम्बली में मौजूद था। असम्बली ने 21 सितंबर 1954 को एक तारीख साज कानून साजी की। असम्बली ने यह कानून पास किया कि मुल्क पाकिस्तान के गवर्नर जनरल असम्बली तहलील नहीं कर सकते और उनके इख्तियारात में कमी की जा रही है। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि 1956 के आइन बनने से पहले आइन साज असम्बली जितने भी कानून पास करती थी उसको गवर्नर जनरल की तौसीक की ज़रूरत नहीं थी। यानी जब आइन साज असम्बली कोई भी कानून पास करती थी वो बिल खुद ही कानून बन जाता था। आपको ये जानकर हैरत होगी कि कायदे आज़म के बतौर गवर्नर जनरल भी यही सिस्टम राइज था। कायदे आज़म के पास सिर्फ अमूमी बिल लाए जाते जिन पर वो दस्तखत करते। आईनी बिल पर भी कायदे आज़म के दस्तखत की ज़रूरत नहीं होती थी। अब असम्बली ने ऐसा कानून पास कर दिया था कि मुल्क का सबसे ताकतवर किरदार अपने ही इख्तियारात में कमी का सामना कर रहा था। जैसे ही आइन साज असम्बली में ये कानून पास हुआ और गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद को इसका पता चला तो वो आग बगोला हो गए और हस्बे आदत गालम गलोच करने लगे। अयूब खान अपनी किताब इस रिस्क से मौत अच्छी में लिखते हैं कि वो बैरूने मुल्क दौरे पर थे और गवर्नर जनरल की तरफ से उन्हें और सिकंदर मिर्ज़ा को फ़ोन आया कि दौरा मुख्तसर करके वापस मुल्क फौरी तौर पर पहुँचें। इस कॉल में उनकी जानिब से गुस्सा वाज़े नज़र आ रहा था। मुल्क के आर्मी चीफ अयूब खान भी मुल्क में वापस आ गए। गवर्नर जनरल को गवारा ना था कि उनके इख्तियारात में कोई फ़र्द तो क्या असम्बली भी किसी किस्म की कमी करे। पहल तो उन्होंने छोटे मोटे इक़दाम करने की कोशिश की, मगर इससे असम्बली और उसके मेंबरान पर कोई हर्फ नहीं आया। जब गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद से कुछ ना हो सका तो उन्होंने ऐसा फैसला किया जिसने मार्शल लॉ की राह को हमवार किया। लिहाजा उन्होंने फैसला किया कि मुल्क में हंगामी हालात नाफिज किए जाएं और आइन साज असम्बली को मुअत्तल कर दिया जाए। यूं मुल्क में हंगामी हालात को नाफिज कर दिया गया, आइन साज असम्बली को मुअत्तल कर दिया गया और वज़ीर आज़म ख्वाजा नाज़िमुद्दीन को वज़ीर आज़म के ओहदे से भी बरतरफ कर दिया गया।
گورنر جنرل ابھی اپنے اس اقدام پر اطمینان محسوس کر رہے تھے کہ آئین ساز اسمبلی بھی حرکت میں آ گئی۔ اسمبلی کے اسپیکر مولوی تمیز الدین نے گورنر جنرل کے اقدام کو سندھ کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ اس وقت سندھ ہائی کورٹ کو سندھ کورٹ کہا جاتا تھا۔ اس تنازع کی وجہ سے ملک سیاسی بے یقینی اور بحران کا شکار ہو گیا، یعنی ملک پولیٹیکل انسٹیبلٹی کا شکار ہو گیا۔ اب سندھ کورٹ نے فیصلہ کرنا تھا کہ گورنر جنرل نے جو حکم دیا ہے کیا وہ اس کا اختیار بھی رکھتے تھے یا نہیں۔ سندھ کورٹ نے اس معاملے کے آئینی اور قانونی پہلوؤں کا جائزہ لیا۔ اس وقت کے سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے گورنر جنرل کے حکم کو کالعدم قرار دیتے ہوئے اسمبلی کو بحال کر دیا۔ اس فیصلے کے بعد عوام میں سے بے یقینی کا خاتمہ ہوا، مگر یہ سب زیادہ دیر تک نہیں چل سکا۔ گورنر جنرل غلام محمد اس فیصلے سے مزید آگ بگولا ہو گئے۔ انہوں نے سندھ کورٹ سے جاری فیصلے کے خلاف فیڈرل کورٹ میں اپیل دائر کر دی۔ یہاں پہ کردار آتا ہے جسٹس منیر کا، جو فیڈرل کورٹ کے جج تھے۔ فیڈرل کورٹ نے سندھ اسمبلی کے فیصلے کے خلاف اپنا فیصلہ دیا اور ٹیکنیکل بنیادوں پر گورنر جنرل کے حق میں فیصلہ دے دیا، یعنی یہ فیصلہ دیا گیا کہ گورنر جنرل اسمبلی کو تحلیل کرنے اور ہنگامی حالات کے نفاذ کا اختیار رکھتے ہیں۔ اس فیصلے کی دلچسپ بات یہ تھی کہ جسٹس منیر نے اس مقدمے کے فیصلے میں لکھا کہ اگر کوئی غیر معمولی صورتحال پیدا ہو جائے تو ریاست کو بچانے کے لیے غیر آئینی اقدام بھی قابل قبول ہو سکتے ہیں۔ اس فیصلے کے بعد ملک میں غیر آئینی اقدامات کو جائز کرنے کا عمل شروع ہو گیا۔ جسٹس منیر نے اس نظریے کو تقویت دیتے ہوئے آئین کو پس پشت ڈالنے کا جواز فراہم کیا۔ تاریخ میں یہ شواہد موجود ہیں کہ گورنر جنرل نے جتنے بھی اقدامات کیے ان سب کے پیچھے میجر جنرل سکندر مرزا اور آرمی چیف ایوب خان تھے۔ یہ کیس پاکستان کی تاریخ میں نظریہ ضرورت کی بنیاد رکھنے کے لیے مشہور ہوا۔ معروف قانون دان حامد خان کہتے ہیں کہ جسٹس منیر کے اس فیصلے میں گورنر جنرل کو ایسے اختیارات دے دیے گئے تھے جو آئینی طور پر درست نہیں تھے۔ جسٹس منیر اس فیصلے کے بعد کہتے تھے کہ اگر وہ یہ فیصلہ نہ دیتے تو ملک میں انقلاب آ جانا تھا، جو ملکی مفاد میں ہرگز ٹھیک نہیں تھا۔ اس فیصلے کے نتیجے میں ملک میں رائج کئی قوانین غیر مؤثر ہو گئے، کیونکہ وہ قوانین ابھی تک اسمبلی سے پاس نہیں ہوئے تھے۔ گورنر جنرل غلام محمد کی چالاکی دیکھیے کہ انہوں نے ایک آرڈیننس کے ذریعے ان قوانین کو بحال کرنے کی کوشش کی۔ جیسے ہی انہوں نے یہ کرنے کی کوشش کی تو ان کے اس اقدام کے خلاف ایک شہری یوسف پٹیل نے عدالت سے رجوع کیا۔ فیڈرل کورٹ نے اس کیس میں بھی گورنر جنرل غلام محمد کے اقدامات کو درست قرار دیا اور ان کے اختیارات کو تسلیم کرتے ہوئے قوانین کو عارضی طور پر برقرار رکھا جس کو گورنر جنرل بحال کروانا چاہتے تھے۔ یوں غیر آئینی آرڈیننس کو قانونی تحفظ دیا گیا۔ اور آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ یہ فیصلہ بھی جسٹس منیر نے ہی دیا۔ انہوں نے مغربی پاکستان کے 4 صوبوں کو 1 یونٹ میں تبدیل کر دیا اور آئین سازی کے تمام اختیارات حاصل کرنے کا ارادہ بھی کر لیا۔ اس اقدام کے بعد ملک کی سیاسی صورتحال مزید پیچیدہ ہو گئی۔ ایلن میگراتھ اپنی کتاب ڈسٹرکشن آف پاکستان ڈیموکریسی میں لکھتے ہیں کہ جب جسٹس منیر نے اسمبلی کے بالادست اور خود مختار ہونے کے خلاف لکھا تب اس نے پاکستان کی دستوری اساس کو تباہ کر دیا اور ایسا خلا چھوڑ دیا جس سے صرف اور صرف گورنر جنرل کو فائدہ ہوا۔ آئیے آپ کو جسٹس منیر کا ایک اور کارنامہ بتاتے ہیں جس کے بعد ملک میں جمہوریت کا نام و نشان ہی باقی نہ رہا۔ پاکستان کی عدالتی تاریخ میں ایک آئینی مقدمہ ایسا بھی ہے جس سے ملک میں مارشل لاء کو جائز قرار دیا اور اس کا فیصلہ بھی جسٹس منیر نے ہی لکھا۔ اس کیس کو 200 کیس کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ہوا کچھ یوں کہ 1956 کے آئین کے بعد اور 1958 کے مارشل لاء سے کچھ دیر پہلے بلوچستان کے ضلع لورالائی کے ایک شہری محمد اسماعیل ڈوسو پر قتل کرنے کا الزام لگا اور اسے لیویز فورسز نے گرفتار کر کے قبائلی حکام کے حوالے کر دیا اور لویا جرگہ میں فرنٹیئر کرائم ریگولیشن کے تحت مقدمہ چلا کر سزا سنا دی گئی۔ اس سزا کے خلاف ڈوسو کے رشتہ دار ویسٹ پاکستان ہائی کورٹ یعنی لاہور ہائی کورٹ پہنچ گئے اور اس سزا کو چیلنج کر دیا۔ انہوں نے موقف
اختیار کیا چونکہ اسماعیل ڈوسو پاکستان کا شہری ہے، لہٰذا اس کے خلاف مقدمہ پاکستان میں رائج قوانین کے تحت ہی چلایا جا سکتا ہے۔ اسے لویا جرگا کی جانب سے دی گئی سزا 1901 کے FCR قانون کے تحت دی گئی ہے، اس لیے اسے پاکستان کے قوانین کے تحت دوبارہ سزا سنائی جائے۔ اس وقت کے لاہور ہائی کورٹ نے 1956 کے آئین کے تحت مقدمہ سنا اور ڈوسو کے حق میں فیصلہ دے دیا۔ فیصلے میں لکھا گیا کہ فرنٹیئر کرائم ریگولیشن کا قانون 1956 کے آئین سے متصادم ہے اور 200 آئین کے آرٹیکل 5 اور 7 کے تحت مساوی سلوک کا حقدار ہے۔ یوں ہائی کورٹ نے لویا جرگے کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ اس فیصلے سے ملکی سیاسی اور عدالتی تاریخ میں ایک بھونچال آ گیا۔ FCR کو آئین سے متصادم قرار دینے کے بعد 1956 سے پہلے کے فیصلوں پر سوالیہ نشان کھڑا ہو گیا کہ آخر اب ان تمام فیصلوں کا کیا ہوگا۔ وفاقی حکومت نے جب یہ صورتحال دیکھی تو اس فیصلے کے خلاف وہ سپریم کورٹ پہنچ گئی۔ اس وقت کی سپریم کورٹ نے اپیل کی تاریخ 13 اکتوبر 1958 مقرر کر لی، لیکن اس وقت صورتحال انتہائی دلچسپ ہو گئی جب اپیل کی تاریخ آنے سے پہلے ہی 7 اکتوبر 1958 کو سکندر مرزا نے ملک میں مارشل لا لگا دیا اور ساتھ ہی کمانڈر ان چیف جنرل ایوب خان کو چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر مقرر کر دیا۔ تمام حکومتی مشینری، مرکزی اور صوبائی اسمبلیاں تحلیل کر دی گئیں۔ تمام وزرائے اعلیٰ اور وزیر اعظم کو گھر بھیج دیا گیا۔ ابھی 3 ہی دن گزرے تھے کہ جنرل ایوب خان نے 1956 کے آئین کی جگہ نیا لیگل آرڈر 1958 جاری کر دیا۔ اس آرڈر کے بعد اس مقدمے کو ایک اور ٹوسٹ ملا۔ آرڈر کے تحت 1956 کے آئین کو عارضی طور پر منسوخ کر دیا گیا اور اس کے علاوہ تمام قوانین کو برقرار رکھا گیا۔ اس منسوخی کے بعد ملکی سیاسی اور عدالتی صورتحال انتہائی دلچسپ ہو گئی۔ یہ صورتحال یہ تھی کہ اگر سپریم کورٹ نے 200 کے حوالے سے ہائی کورٹ کا فیصلہ برقرار رکھا تو اس کا مطلب ہوگا کہ 1956 کا آئین بدستور موجود ہے، اور اگر آئین بدستور موجود ہے تو پھر مارشل لا ریگولیشنز کے آرڈیننس 1958 کی کوئی حیثیت نہیں رہ جائے گی۔ جب حیثیت نہیں رہے گی تو مارشل لا بھی چیلنج ہو جائے گا۔ اب مارشل لا کو جائز قرار دینے کے لیے ایک بار پھر جسٹس منیر کا ہی انتخاب کیا گیا۔ سپریم کورٹ نے اس مقدمے کی سماعت کی اور لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو کالعدم قرار دے دیا۔ عدالت کے سامنے سوال کیا گیا کہ صدر کی طرف سے جاری قانون جس میں 1956 کے آئین کو منسوخ کر دیا گیا ہے وہ دفعہ 7 آرٹیکل 1 کے تحت کالعدم ہو گیا یا نہیں۔ جسٹس منیر نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ یہ بات بین الاقوامی طور پر تسلیم شدہ ہے کہ کامیاب فوجی بغاوت یا کامیاب انقلاب آئین تبدیل کرنے کا اختیار رکھتا ہے، اور ایسی صورت میں عدالتوں کا اختیار سماعت اور ان کا دائرہ کار بھی برقرار نہیں رہتا، یعنی مارشل لا کو جائز قرار دے دیا گیا۔ لیکن جسٹس AR کارنیلس نے اس فیصلے سے اختلاف کیا۔ حیرت کی بات دیکھیے کہ سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ 27 اکتوبر کو سنایا اور اسی شام صدر سکندر مرزا سے استعفیٰ لے لیا گیا۔ یوں جسٹس منیر کے اس فیصلے کے بعد جنرل ایوب خان پاکستان کے اقتدار پر قابض ہو کر سیاہ و سفید کے مالک بن گئے۔ ناظرین، جسٹس منیر ایک ذہین آدمی تھے، مگر ان کی ذہانت ملک کے لیے تباہ کن تھی۔ جسٹس منیر قیام پاکستان سے قبل باؤنڈری کمیشن میں آل انڈیا مسلم لیگ کی نمائندگی کر چکے تھے۔ پاکستان کے قیام کے بعد وہ پنجاب چیف کورٹ کے چیف جسٹس بنے اور بعد ازاں فیڈرل کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس مقرر ہوئے۔ اپنی ریٹائرمنٹ کے بعد 1962 سے 1964 تک اس دور کی اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین کے طور پر بھی کام کرتے رہے۔ وہ ایوب خان کی کابینہ میں وزیر بھی رہ چکے ہیں۔ قدرت اللہ شہاب نے اپنی تحریروں میں واضح کیا کہ جسٹس منیر کے فیصلوں نے عدلیہ کو طاقتور فوجی آمروں اور سیاسی پراکسیوں کا اعلی کار بنا دیا اور ان کے کیے ہوئے فیصلوں نے جمہوریت کو کمزور کیا۔ سہیل وڑائچ اپنی کتاب عدلیہ کے زوال کی کہانی میں لکھتے ہیں، جسٹس منیر نے عدلیہ کو ریاستی اقتدار کے سامنے گھٹنے ٹیکنے کا راستہ دکھایا، جس نے بعد ازاں ہر آمریت کو ایک دستاویز
मुहैया की। नाजरीन, जस्टिस मुनीर ने पाकिस्तान की तारीख को जितना नुकसान पहुंचाया शायद इतना किसी आमिर ने पहुंचाया हो। वो नज़रिया ज़रूरत के खालिक और हर नाजायज़ काम को जायज़ करार देने में पेश रहे। क़याम पाकिस्तान के बाद जब मुल्क में सियासी और अदालती निज़ाम बन रहा था, तब ही जस्टिस मुनीर के फैसलों ने इसे मार दिया। तारीख़ में ऐसे मुनाफिकाना किरदार की जराइम की फहरिस्त बहुत लंबी है, मगर तारीख़ जानना चाहती है कि इनके किए गए फैसलों की इन्हें क्या सज़ा दी गई। 1954 में ख्वाजा नाज़िमुद्दीन को घर भेजने का फैसला गलत था, मगर इस फैसले की अदालती तौसीक करने वाले जज से सवाल क्यों नहीं किया गया। 1958 के मार्शल लॉ को जायज़ करार देने वाले जस्टिस मुनीर को रिटायरमेंट के बाद इतने ओहदे आखिर क्यों दिए गए? पाकिस्तान के सियासी निज़ाम को दागदार करने वाले जस्टिस मुनीर को आखिर अयूब खान की काबीना में वज़ीर क्यों बनाया गया? सबसे बढ़ के ये कि जस्टिस मुनीर के फैसलों ने सकूते ढाका की बुनियाद रखी, यानी मशरकी पाकिस्तान हमसे अलग हो गया। क्या तारीख़ में एस्टेब्लिशमेंट ने इस जुर्म की इसे कोई सज़ा दी? ये सब सवाल पाकिस्तान की तारीख़ की बंद फाइलों में आज भी जवाब तलाश कर रहे हैं, मगर जवाब नहीं मिल रहे। सवाल ये है कि ऐसे किरदारों को तारीख़ में हीरो लिखा गया है या फिर मुल्क को नुकसान पहुंचाने वाला घिनौना किरदार। नुक्ता ने आज बंद फाइल खोलने की कोशिश की, मगर अफसोस के साथ ये फाइल भी पाकिस्तान की तारीख़ में बंद हो चुकी है। अगर आप पाकिस्तान की तारीख़ की पहली 2 बंद फाइलों कायदे आज़म और लियाकत अली ख़ान के बारे में जानना चाहते हैं तो ये 2 लिंक्स आपकी स्क्रीन पर मौजूद हैं। इन पे क्लिक करके आप इनका हाल जान सकते हैं।